अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और कई महीनों की सोबतों और मुश्किलों के बाद बहुत से साथियों की शहादत, दर्जनों की गिरफ्तारियां और पता नहीं कितनों के ज़ख्मी होने के बाद आज अल्लामा साद रिजवी को रिहाई मिल गई है और वो वापस अपने अहल खाना के दरमियान आ गए हैं। यह उनका पहला इंटरव्यू है जो उन्होंने शफ़क़त फरमाई और हम लोगों से उन्होंने बात करना मुनासिब समझा और ये दे रहे हैं। और मैं आपको बताऊं कि इनकी रिहाई के पीछे पता नहीं एक नहीं दो नहीं लाखों लोगों की इज्तिमाई दुआएं हैं। मैं लोगों को जानता हूं जो भीगी आंखों से अश्कबार होकर इनकी रिहाई के लिए, इनकी कामयाबी के लिए दुआ मांगते रहे। और आज अब आप अगली आवाज़ सुनेंगे अल्लामा साद रिजवी साहब की। अल्लामा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। अल्लामा साहब बहुत मुबारक हो आपका। ये घड़ी भी गुजर गई, ख़त्म हो गई और अल्लाह ताला ने आपको सुर्ख रूह किया। जी हाज़ा मिन फज़्ल रब्बी अल्लाहुल किब्रिया फ़िस समावाति व रब्बुल हकीम। अल्लाह ताला की ज़ात का करम है, उसकी सईद आलम के निगाह ख़ास है। बस हमारा तो कुछ नहीं है जी, मालिकों का ये सब कुछ। आपको कैसा लग रहा है अब बाहर आके? अब आपको यकीन आ गया कि आपकी रिहाई हो गई? जी जी, मैं उस यकीन से हूँ। मैंने तो अपने आप को कैद समझा ही नहीं था। जो तेरे इश्क में कैद हुए वो क्या कैद हुए। माशाल्लाह माशाल्लाह। आपको पता है रिजवी साहब के जो नामूस रसालत है ना, इसके लिए हर पाकिस्तानी अपनी जान दे सकता है। बेशक बेशक ऐसे ही है जी। और आपको इतनी कम उम्री में अल्लाह ने ये एजाज़ दे दिया कि आप इसके अमीर बने इस तहरीक के। जी बिल्कुल ऐसे ही। हज़रत अब मुझे बताएं, अब आपको किस वजह से अंदर नज़रबंद किया हुआ था? कुछ ये तो पता चले, और गैर कानूनी आपको किया हुआ था। जनाब ये तो तमाम कोर्ट्स के फैसलों के बाद कानून और तमाम जिम्मेदारान भी नहीं जान सके कि हमने इस शख्स को क्यों बंद किया हुआ है। तो ये तो उनसे पूछा जाए कि क्यों बंद किया हुआ है। जो बंद है वो क्या बताए कि मैं क्यों बंद हूँ। उसे सिर्फ इतना पता कि मैं बंद हूँ। अल्लामा साहब, मुझे खबरें मिलती थी, मैं लोगों को देता नहीं था क्योंकि मैं चाहता था कि जब आप आ जाएं तो आपसे तस्दीक के बाद दूं कि आपके ऊपर तशद्दुद भी किया गया ताकि आप कोई मतलब का पुलिस की मर्जी का वीडियो बयान जारी कर दें शूरा के लिए। क्या ऐसा हुआ था? देखें जी, इस राह में सब कुछ होता है लेकिन आखिर अंजाम को देखा जाता है। जो कुछ हुआ वो एक राह थी और उस राह में सब कुछ कबूल है। वो गिरफ्तारी हो, तशद्दुद हो, मेरे पर इससे ज्यादा तशद्दुद क्या हो सकता है कि मेरे कारकुनों का खून बहाया गया और मेरे कारकुनों को जख्मी किया गया, उनकी टांगें तोड़ गई। मैं तो उस तशद्दुद से बाहर नहीं निकल सकता। जाती हैसियत में तो कोई हैसियत ही नहीं रखती ना। लेकिन मुझे जेल सामने ये दिख रहा हो और आपको मालूम हो रहा हो कि आपके कारकुनों का खून बहा जा रहा है और वो लोग जो बेकसूर हैं, जो सिर्फ एक अपने एहतजाज के लिए निकले हैं और तमाम दुनिया एहतजाज करती है, उनको गोलियां या उनको बुलेट या उनको शेल फायर किए जाए, तो मेरे ऊपर इससे बड़ा तशद्दुद क्या हो सकता है। लामा साहब, लेकिन मुझे ये भी पता चला है कि जेल में आपके ऊपर इतना तशद्दुद हुआ कि आपके गुर्दों से ब्लीडिंग शुरू हो गई थी। सर जाने दें, ये बातें छोड़ें। हम उस तरफ चलते हैं जो आगे नई राह खोले। ये तो गुजर गया माजी था और बड़ा हसीन माजी था। नहीं, लेकिन आपके कारकुनों को पता होना चाहिए कि आपने कितनी सोबतें और तकलीफ उठाई और बर्दाश्त की। देखें, जब मेरे इल्म में और मेरे कारकुनों ने करके दिखाया है कि उन्होंने इतनी कुर्बानियां दी, तो उनको पता होगा कि हम जिसके ऊपर हमने भरोसा किया है वो ठीक ही चल रहा है। अब मुझे बताएं, आगे का लाएअमल क्या है? 4 शेड्यूल ख़त्म हो गया आपके लिए, कल अदम का लफ्ज़ ख़त्म हो गया, सियासी जमात तस्लीम हो गया, तो अब क्या लाएअमल है? जी लाएअमल वही है जिसको हम लेकर चलते हैं। वो नामूस रिसालत और ख़त्म नबूवत के ऊपर काम है और इस मुल्क में हर जालिम के पंजे से मजलूम को छुड़वाना है और हर गरीब और मिस्कीन और जो ज़हनी तौर पर मफलूज कर दिया है इन जालिमों ने, उनके चेहरों पर मुस्कुराहट लाना, यही हमारा आगे का लाएअमल है। उनको खुश रखना, उनको खुश करना। अच्छा, जब आपके साथ मीटिंग्स करते थे ये जेल के अंदर या सेफ हाउस के अंदर, तो क्या क्या मुतालबात करती थी हुकूमत वाले आपसे? देखें जी, मेरे साथ मीटिंग जो भी हुई वो एक ऑफिशियल मीटिंग थी, उलमाए कराम लेकर आए। और बाकी जो मेरी हमारी जमात के मामलात के अंदर मीटिंग्स थी वो हमारे जिम्मेदारान के साथ करते थे, शूरा के साथ, सारे जो बाहर लोग थे। मेरे साथ जो मीटिंग हुई वो उलमाए कराम आए और शायद वो सब लोगों को दिखाया भी गया कि वो मीटिंग हुई। बाकी ये बातें करते थे कि आप स्टेप डाउन ले लें,
اس پیچھے ہٹ جائیں، یہ وہ. تو ہر ایک کا اپنا ایک موقف ہوتا ہے، وہ اپنے طریقے سے بات کرتے تھے، ہم اپنے طریقے سے بات کرتے ہیں. ایسی کیا وجہ ہوئی کہ 2 دفعہ آپ لوگوں سے تحریری معاہدہ کرنے کے باوجود حکومت جو ہے وہ پھر گئی؟ اچھا، حکومت کا مسائل یہ ہیں کہ ان کو شاید اپنی ہی بات کے اوپر یہ یقین نہیں ہے، اور وہ اس کے اوپر کبھی کھڑے نہیں ہو سکے کہ وہ ہمارا وجود نہیں مانتے تھے کہ ان کا سیاسی کوئی وجود ہے یا یہ ہمارے شہری ہیں. وہ بس یہ کہتے تھے کہ چند لوگ ہیں، ان کو ہم تر بتر کر لیں گے اور شیل فائر کریں گے اور گولیاں میں یہ جان تو دے سکتے ہیں. وہ جو مشن. جی جی. اچھا، تو یہ بیچ میں آپ کی بات کٹ گئی تھی کیونکہ انٹرنیٹ کا کنیکشن ویک ہے. آپ کارکنوں کی بات کر رہے تھے جو جان کا نذرانہ دے سکتے ہیں، ان کے متعلق بات کر رہے تھے آپ. جی جی جی. میں نے کہا کہ ان کو علامہ خادم حسین رضوی نے وہ عشق کے جام پہ لائے ہیں جو نشہ نہیں اتر سکتا، اور انہوں نے نشہ گولیوں سے اتارنے کی کوشش کی، بلٹ سے، فائر سے، وہ نشہ نہیں اترا. تو ان کو اس بات پہ یقین، اس بات پر لانے تک اتنے معاہدے ہوئے اور اتنا وقت لگا. اچھا، تو اب کل آپ کی یعنی علامہ خادم حسین رضوی صاحب کی عرس کی تقریبات بھی شروع ہو رہی ہیں، تو یہ تو جو مجھے پتا ہے جو کراؤڈ اکٹھا ہونا ہے اس سے تو آپ نے پھر لوگوں کو خوفزدہ کر دینا ہے. جی بالکل، یہ بھی یہ مقصد نہیں ہے کہ ہم اس کراؤڈ سے لوگوں کو ڈرائیں یا یہ مقصد ہو کہ ہم اس سے اپنی پاور شو کریں. یہ ہمارا ایک روحانی سلسلہ ہے اور ہمارا ایک ایونٹ ہے، اور ہم اس کو بڑے زبان سے اور جناب ایک تربیتی لحاظ سے اور روحانی لحاظ سے اور ایک آگے کے لائے عمل کے لحاظ سے ہم اس کو منائیں گے. اور لوگوں کو اس بات سے پریشان نہیں ہونا چاہیے. یہ جو ان کی وفائے رسول ہے نا ہمارے قائد کی، لوگ اس وجہ سے ان کے پاس جمع ہوتے ہیں اور ان کی باتیں سننے کے لیے اور ان کے پر فاتح کرنے کے لیے آتے ہیں. تو لوگوں کو ان باتوں سے پریشان نہیں ہونا چاہیے. اچھا جی، اب حکومت فرانس میں تو بڑی تبدیلیاں ہو چکی ہیں. اگر ان کی ایمبیسی کی طرف سے یا کسی کی طرف سے کوئی معافی آ جائے صرف، تو کیا آپ لوگ اس پہ اتفاق کر لیں گے؟ کو معافی ملتی ہے یا نہیں، بحیثیت ریاست ان کو اتنی ذمہ داری کا کم از کم ضرور احساس ہونا چاہیے کہ جو ہم کر رہے ہیں اس سے لاکھوں جی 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 اس سے لاکھوں دل مجروح ہوتے ہیں. اور جو مسلمان ہے وہ کائنات کی ہر چیز برداشت کر سکتا ہے، اپنے نبی کی عزت اور کوئی حرف برداشت نہیں کر سکتا. بے شک. تو یہ ان کی معافی جو ہے وہ ادھر ہے. ہمارے لیے ہم تو کون ہے کہ ان سے معافی منگوائیں؟ ہمارا ان سے کوئی جھگڑا ذاتی تو نہیں ہے، ہمارا عزت رسول کا مسئلہ ہے. یہ معافی ادھر مانگے یا ادھر بات کریں، اور ہمارے ساتھ ان کا کوئی مسئلہ نہیں. ہمارا مسئلہ ناموس رسالت کا ہے ان کے ساتھ. وہ جب تک اس سے توبہ نہیں کرتے ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ ہم ان کی بات سننے کے لیے تیار ہیں. رائٹ. علامہ صاحب ایک دفعہ پھر آپ کو بہت بہت مبارک ہو. مجھے پتہ ہے آپ کی شورا کے اراکین آپ کے ارد گرد کھڑے ہیں، آپ کی میٹنگ شروع ہونے والی ہے. آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا، آپ کی محبت ہے، شفقت ہے، بہت مہربانی. مبشر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. آپ نے بڑے کروشل ٹائم میں ایک بہت ہارڈ سٹینڈ لیا. اللہ تعالیٰ آپ کو دونوں جانوں کی نعمتوں سے مالا مال کرے. آمین. شکریہ. اللہ حافظ. اور اقصیٰ کی آواز کو اسی طرح پہنچانے کی توفیق دے. آمین آمین ثم آمین. اللہ حافظ. علامہ سعد حسین رضوی صاحب جو ہیں ان کو آج شام کو رہا کر دیا گیا. وہ مسجد رحمت اللہ عالمین پہ لے گئے اور اپنے اہل خانہ سے ملے. اس کے بعد اب ان کے گھر کے اوپر یا ان کے مدرسہ جو ہے وہ گھر کے ساتھ ہی ہے، وہاں پہ اس وقت تک ہزاروں ان کے جو عاشق ہیں وہ وہاں پہ جمع ہیں. اور ویسے بھی کل سے پہلا عرس شروع ہو رہا ہے جناب علامہ خادم حسین رضوی صاحب کا. تو عقیدت مند جو ہیں ان کے جو زائرین ہیں وہ تو وہاں پہ جوک تر جوک آنا شروع ہو گئے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ اتنی کم عمری میں اتنے نوجوان شخص کو اللہ تعالیٰ نے کتنا رتبہ دے دیا اور عزت دے دی کہ پورا ملک ان کو دیکھ رہا ہے، پوری دنیا ان کو دیکھ رہی ہے، ان کی ایک ایک بات ایک ایک لفظ کو سن رہی ہے. اور انہوں نے کسی قسم کے شکووں کا اظہار نہیں کیا، انہوں نے کسی طرح جو ہے وہ فساد کی کوشش نہیں کی، انہوں نے کسی کو دھمکی نہیں دی، انہوں نے کچھ نہیں کیا. تو یہ اس سے آپ کو ان کا کردار اور افکار جو ہے وہ کافی کچھ پتہ چلے گا فرسٹ ہینڈ کہ وہ کس قسم کی گفتگو فرماتے ہیں. اور ان کے الفاظ کا چناؤ دیکھیں، انہوں نے مرہم ڈالنے کی کوشش کی ہے. ہمیں پتہ چلا ان کے ساتھ جیل پہ ان کے اوپر تشدد کیا پولیس والوں نے، انہوں نے ان کو بھی درگزر فرمایا اور اس کا بھی ذکر ایسے کیا جیسے کوئی ماضی بعید کی بات کر رہا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ پتہ نہیں کس کو کس کام کے لیے چن لے.
بہرحال ہم تو دعا کو ہیں کہ جو بھی ہو اس ملک کے لیے، اس ملک کے رہنے والوں کے لیے اور ہر مسلمان کے لیے پوری دنیا میں امن ہو، عافیت ہو. Until the next time, Allah Hafiz.